अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मज़र। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, पिछले वीडियो में तो हमने आपसे जिक्र किया था कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की तैयारियां हैं और यही खबरें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मिल रही थी। रात को हमने देखा कि ज़मान पार्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में तो नहीं, लेकिन फिर भी एक तादाद उनकी वहाँ पर पहुंची, उन्होंने नारेबाजी की और वहाँ पे जो लीडरशिप थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने कहा जी कि हम यहाँ मौजूद हैं, आप गिरफ्तार करके दिखाएं वगैरह वगैरह वगैरह। तो बहरहाल उस सारी जो कहानी थी उसके अंदर से ये निकला कि इलेक्शन कमीशन ने फवाद चौधरी पर कल एक मुकदमा दर्ज करवाया थाना कोसार इस्लामाबाद में, जिसकी वजह से पुलिस ने जाके लाहौर से फवाद चौधरी साहब को गिरफ्तार किया है। अच्छा, अब ये एक ट्रेलर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि अभी उनके मजीद लीडर्स भी गिरफ्तार होंगे, इंक्लूडिंग इमरान खान साहब। क्योंकि जितने ज़राए से हम बात करते हैं, जितने बड़े बड़े सोर्सेज हैं जो बहुत वेल कनेक्टेड हैं, वेल इन्फॉर्म्ड हैं, वो ये दावा करते हैं कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के अलावा अब कोई चारा नहीं है। क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद ही जो सियासी उनके पास कार्ड्स थे वो एग्जॉस्ट कर चुके हैं। अब उनके पास कोई और सियासी कार्ड तो है नहीं। लेकिन अब क्या इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है वो इन चंद दिनों में हो जाएगी। हुकूमत ये देखना चाहती है कि कितने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी हुई है और जो मूव शुरू होगी इमरान खान साहब की नाअहली के लिए, उस पर कितने लोग बाहर निकलते हैं। यानी कि इमरान खान साहब जिस मकबूलियत का ढोल बजाते हैं वो रियलिटी में कितनी है। क्योंकि राना सनाउल्लाह तो कन्विंस नहीं इस बात के ऊपर। वो तो कहते हैं जी कि 5 लाख से 5,000 तक आगे 25 मई हो गया, लॉन्ग मार्च हो गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो लोग जमा नहीं कर सकी जिसका वो दावा करती है। तो एक तो मेरा ख्याल है ये थोड़ा सा टेस्ट लिया जाएगा कि कितने लोग आते हैं। दूसरी जानिब जो दूसरी बड़ी खबर है वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने आइंदा की मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। मार्च से इसका आगाज़ हो रहा है और आपको याद कराते चलें कि ये मरदमशुमारी का जो मामला है ये ख़ुद तहरीक इंसाफ की हुकूमत में इमरान खान साहब ने काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में इसके ऊपर ये इत्तफाक़ राय पैदा किया गया था कि जो आइंदा इंतखाब होंगे वो नई मरदमशुमारी पे होंगे, नई हल्का बंदियों पे होंगे। अब ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस नोटिफिकेशन को देखते हुए कोई भी शख्स अगर ये उम्मीद करता है कि इंतखाबात जो हैं बिलखुसूस पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पे भी असम्बलियाँ तहलील की गई हैं वहाँ जल्दी हो जाएंगे, 90 दिन में हो जाएंगे। मुझे इसका कोई इम्कान नज़र नहीं आता। क्योंकि अगर 2 सूबे बिलखुसूस पंजाब जिसमें हुकूमत, जिसकी सीटें मरकज़ में हुकूमत बनाने में सबसे अहम किरदार अदा करती हैं, वहाँ पे इलेक्शन पुरानी मरदमशुमारी पे हो रहे हूँ, खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन पुरानी मरदमशुमारी पे हो रहे हूँ, बाकी सिंध बलूचिस्तान और मरकज़ में नई मरदमशुमारी के ऊपर इलेक्शंस हूँ, तो ये तो इतना बड़ा एक लकूना होगा, इतनी बड़ी एक ये आप कह लीजिए कि हिच होगी, कॉन्स्टिट्यूशनल भी, पॉलिटिकल भी, और जो लेजिटिमेसी है इस पूरे प्रोसेस की वो अंडर क्वेश्चन रहेगी और जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो कहीं भी जाकर नहीं थमेगी। अब इसका हल क्या हो सकता है? हल ये हो सकता है जो हमारे ज़राए दावा करते हैं कि पीटीआई के कुछ और लीडर्स को गिरफ्तार किया जाएगा। इमरान खान साहब को एक बार फिर इस बात के लिए उनके ऊपर प्रेशर डाला जाएगा कि वो सियासी जमातों से बात करें, इत्तफाक़ राय पैदा करें, और ये जो ख़ुद वज़ीर आज़म होते हुए उन्होंने डिजिटल सेंसस के लिए एग्री किया था और उसके बाद इंतखाबात होंगे तो ये उसकी तरफ जाएँ। नाअहली खान साहब की तो जो कानूनी और आइनी माहिरीन है उनको अटल नज़र आती है, लेकिन जो इमरान खान साहब का जेल जाना है उसके ऊपर इमरान खान साहब के पास अभी भी बारगेन करने का वक्त है। क्योंकि हुकूमत ये देखना चाहती है कि ये जो गिरफ्तारियां हुई फवाद चौधरी की हुई और आइंदा दिनों में जिन लीडर्स को गिरफ्तार किया जाएगा, क्योंकि पीटीआई की बहुत सारी सीनियर क़यादत ज़मानतों पर है और कल भी केस लगा हुआ था इलेक्शन कमीशन की तौहीन का। ये हो सकता है जो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी है ये एक ट्रेलर हो और फिल्म अभी बाकी हो। तो ये जो गिरफ्तारियाँ ये करके देखना चाहते हैं वो जो अवाम का समंदर जिसका पीटीआई दावा करती है, कितना बड़ा समंदर आएगा, कितना बड़ा तूफ़ान आएगा, तो ये सारी चीज़ें हुकूमत गेज करना चाहती है। लेकिन अगर इमरान खान साहब अभी भी इस बात के ऊपर सियासी इत्तफाक़ राय करने की कोशिश करें या वो सोचें कि उनको मईशत को बेहतर करने के लिए, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाने के लिए सियासी जमातों से बात करने की वो गुंजाइश पैदा करें, अपने रवैये में लचक पैदा करें, तो हो सकता है कि उनका जो जेल जाना है अभी जिन लोगों को अटल लग रहा है उसमें कोई तब्दीली हो जाए। तो ये तो वो ज़राए की बड़ी खबरें हैं। जो तीसरी अहम डेवलपमेंट हुई है वो शायद हकान अब्बासी साहब जो हैं वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं
وہ ناخوش تھے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. جس طریقے سے مریم نواز صاحبہ کو چیف آرگنائزر بنایا گیا، شاہد حقان عباسی صاحب کو سیریس ریزرویشنز تھیں، لیکن جو زیادہ مسئلہ ہوا وہ پارٹی کی طرف سے کچھ فیصلے ایسے ہوئے کہ شاہد حقان عباسی جو ہیں ان کے تحفظات دور کیے جائیں گے، جبکہ دوسری جانب مفتاح اسماعیل صاحب جو آپ کو پتہ ہے کہ ری امیجننگ پاکستان کے انیشیٹو کے تحت دونوں ہی یہ جو لیڈرز ہیں پبلکلی یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. تو ان کا جو موقف ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا جی کہ مفتاح اسماعیل صاحب کے خلاف کارروائی ہوگی، پارٹی سے ان کی رکنیت جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی، اور یہ اس کارروائی کا آغاز بھی بس ہوا چاہتا ہے. لیکن اس سے پہلے ہی شاہد حقان عباسی صاحب نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. پارٹی انہوں نے نہیں چھوڑی، ابھی تک اس طرح کا کوئی اشارہ انہوں نے نہیں کیا، لیکن کیا وہ پارٹی چھوڑ دیں گے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ وہ سینئر ترین پارلیمنٹیرین ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے. تو یہ جو پارٹی کے اندر کی سیاست ہے یہ بڑی ہی اس وقت اہم ہے ایسے ماحول میں جہاں پر پاکستان میں کچھ بڑے اور اہم فیصلے ہونے ہیں. انتخابات کب ہوں گے، کیا واقعی پاکستان میں معاشی ایمرجنسی لگ سکتی ہے. جو آئین کا آرٹیکل 132 ہے اس کے تحت بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سنجیدگی سے سوچ بچار کی جا رہی ہے کہ معاشی حالات کو، سلامتی کے حالات کو جواز بناتے ہوئے پاکستان میں ایمرجنسی کا نفاذ کیا جائے اور الیکشنز جو ہیں وہ 6 سے 8 مہینے تاخیر سے ہوں، یعنی کہ جو اکتوبر 2023 میں ہونے ہیں وہ 2024 کے مڈ تک الیکشنز جا سکتے ہیں. اس طرح کی خبریں ہیں ہمارے پاس. تو یہ جو سارا معاملہ ہے، اب اس معاملے کو دیکھتے ہوئے اگر پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر توڑ پھوڑ ہوگی، دھڑے بندیاں بنیں گی، چھوٹے میاں صاحب اور بڑے میاں صاحب کا اور مریم کا جو گروپ ہے ان میں لکیریں کھینچی جائیں گی، اس میں لائنز آئیں گی، اس میں دراڑیں آئیں گی، اس میں فاصلے آئیں گے، تو اس سے پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو سیاست ہے اس کو دھچکا لگے گا، اور جو قومی سطح پر اہم فیصلے کرنے کی ضرورت ہے وہاں پر بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کے اوپر اخلاقی طور پر کافی چیلنجنگ ٹائم جو ہے وہ آنے والا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو موو آ کے مریم نواز نے پنجاب سے شروع کرنی ہے، ان کو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کے ساتھ مل کے میاں صاحب نے کہا جی کہ آپ جلسے کریں، ریلیاں کریں. تو دیکھتے ہیں کہ یہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. جو سب سے آخری بات آج کی بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، ہمارے ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت کے اندر کسی نے یہ سینس ڈالی ہے کہ بھائی آپ کا ملک ڈیفالٹ ہونے والا ہے، آٹے کی قطاروں میں لوگوں کو ہارٹ اٹیکس آ رہے ہیں، اور آپ جو ہیں وہ 75 مشیران کو لے کے ایک اتنی بڑی کابینہ کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اٹ ڈزنٹ گو رائٹ جو آپ کا نیریٹو ہے اس کے ساتھ. تو آپ کو یہ اللہ تللے جو ہیں ان سے ہاتھ کھینچنا پڑے گا، آپ کو اپنی کابینہ کو شرنک کرنا پڑے گا، اور آپ کو عوام کو یہ دکھانا پڑے گا کہ آپ جو مشکل فیصلے کر رہے ہیں صرف اس کا بوجھ عوام پہ نہیں ڈال رہے بلکہ حکومت کے اوپر بھی اس کا بوجھ آ رہا ہے. تو اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ کابینہ میں ایک بڑا کٹ لگے گا، بہت سارے مشیران اور بہت سارے وزراء کو فارغ کیا جائے گا، ایک چھوٹی کابینہ ہوگی. اور ہم اس کو اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اگلے انتخابات کے لیے اب ایک مکمل ماحول بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ انتخاب چاہے 1 سال کے بعد ہی ہونے ہیں، لیکن اگر 1 سال بعد بھی ہونے ہیں تو اب یہ جو پورا سال ہے اس میں انتخابی مہم ہوگی، جس میں اگر کسی نے یہ سینس ڈالی ہے حکومت میں کہ آپ کے جو آپٹکس ہیں وہ بہت برے ہیں اور ان آپٹکس کو درست ہونے کی ضرورت ہے، تو اٹس اے ونڈرفل تھنگ. کیونکہ ایسے وقت میں جہاں پہ آپ کا ملک معاشی بحران کا شکار ہے، ایسی جگہ پہ جہاں پہ آپ IMF کے پروگرام کو واپس نہیں لے پا رہے، مہنگائی آپ کم نہیں کر پا رہے، تو جب آپ اپنی کابینہ میں ہر روز ایک نیا بندہ ایڈ کرتے چلے جاتے ہیں، آپ جو مرضی کہتے رہیں کہ وہ پیسے نہیں لے رہے، وہ پیٹرول نہیں لے رہے، وہ گاڑی نہیں لے رہے، وہ اپنی گاڑی استعمال کریں گے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی جو بھی آپ گفتگو کر لیں، تو اس گفتگو کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ جو آپٹکس ہیں اور آپ کے مخالفین کی جو بیانیہ بنانے کی سکت ہے، ان کا جو ٹیلنٹ ہے، ان کے پاس جو سکلز ہیں عمران خان صاحب کے پاس، اس کا تو عشر اشیر بھی آپ کے پاس نہیں ہے. تو نہ تو آپ کے پاس کوئی بیانیہ بنانے کی ٹیم ہے، نہ ہی آپ کی کوئی کنسنٹریشن اس طرف نظر آتی ہے کہ آپ اس بیانیے کی جنگ کو جیتنے کی کوشش کریں. تو دوسری طرف جو بیانیہ ہے وہ بہت منہ زور ہے، وہ بالکل وہ تو ہے سونامی، مطلب بیانیے کی حد تک تو میں سونامی سے اگری کرتی ہوں کہ وہ سونامی ہے، اور دوسری طرف آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو وہ آپ کا جو اچھا برا کام بھی ہوگا اس کو بھی بہا کے لے جائے گا. تو آپٹکس کے لیے آئی تھنک یہ بہت اچھا
ڈیسیجن ہوگا اگر اس پہ عمل درآمد ہو جاتا ہے. جیسے اس پہ عمل درآمد ہوگا پھر دیکھتے ہیں کون رہتا ہے کون جاتا ہے اس کے اہمیت سے. جی بہت شکریہ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے.